नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम इंशाअल्लाह दूसरे पारे के मज़ामीन का खुलासा आपकी खिदमत में पेश करेंगे। दूसरे पारे का आगाज़ होता है तहवील किबला की आयत से। तहवील किबला एक बहुत बड़ी आजमाइश थी। वो आजमाइश बुनियादी तौर पे मोमिनीन की थी और इस ज़िमन में थी कि कितने लोग गैर मशरूत इताअत रसूल करते हैं। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज की हालत में हैं और हालत नमाज में वही नाजिल होती है कि अपना चेहरे अनवर बैतुल मक़दिस से किबला की तरफ, काबतुल्लाह की तरफ मोड़ लेते हैं। अब दौरान नमाज एक तरफ अक्ल और वही का इंतज़ार और रसूल का बयान था और एक तरफ सामने हजूर का अमल था। तो कुरान ने इसको मोमिनीन के लिए बड़ी आजमाइश करार दिया और उस आजमाइश में उनको कामयाब करार दिया जिन्होंने अक्ल के घोड़े नहीं दौड़ाए बल्कि सामने ज़ात रिसालत मआब को देखा। मैं हमेशा कहता हूँ, जहाँ कुरान आ जाए और जहाँ ज़ात रिसालत मआब से कोई शय साबित शुदा आ जाए वहाँ पर अक्ल नहीं चलेगी, उसके बाद अक्ल का दखल है। तो यहाँ पर तो सनद की तो बात दूर है, खुद बराह रास्त ज़ात रिसालत मआब बनफ्स नफीस तशरीफ़ फरमा थी। तो लिहाजा कुरान ने फिर ये ज़ाब्ता दिया कि अब अक्ल नहीं, अब इत्तिबाए रसूल, और जो इत्तिबाए रसूल करेंगे वही कामयाब होंगे, बाकियों के अमाल ज़ाया हो जाएंगे। उसके बाद ज़मीन पर इसी हुक्म में तहवील किबला के हुक्म में हमें ये भी समझ आती है कि ज़मीन पर अल्लाह की पसंद और नापसंद का मेयार क्या है। जो अल्लाह के रसूल को पसंद है वो अल्लाह को पसंद है, और जो अल्लाह के रसूल को नापसंद है वो अल्लाह को नापसंद है। और कोई मेयार न कुरान में है न सुन्नत में है, यही मेयार है अल्लाह की पसंद और नापसंद का। उसके बाद कुरान ने अगला हुक्म दिया दूसरे बारे में कि नेकियों में सबकत करो, कि मोमिन की ज़िंदगी का मरकज़ी नुक्ता नेकियों में आगे बढ़ना होना चाहिए। ज़िंदगी के हर पहलू में मुस्बत सिमत में परवान चढ़ना होना चाहिए। यानी ये नहीं कि आज का दिन जैसा गुजरा है कल भी वैसा गुजरे, परसों भी वैसा नहीं। हजूर ने फरमाया मोमिन के एक दिन दो दिन एक जैसे नहीं होते। और कुरान मजीद में है हजूर की शान, वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, आपका हर अगला लम्हा पिछले लम्हे से बेहतर। तो मोमिन की और उम्मती की, हजूर के उम्मती की भी यही शान होनी चाहिए कि उसका हर अगला लम्हा पिछले से बेहतर हो। लिहाजा आगे बढ़ें और सबकत करें, अपनी प्रोफेशनल अप्रोच में, अपनी इंटेलेक्चुअल अप्रोच में, अपनी अमल में, अपने अखलाक में आगे बढ़ें। अगला मौजू दूसरे पारे में है कि अल्लाह की खशियत, अल्लाह से डरें, हर मामले में अल्लाह से डरें। अल्लाह का डर जो है इसको एक ऐसे तसव्वुर के तौर पे यहाँ पर रखा गया है कि कुव्वत नाफिज़ा हो, हर काम के पीछे या रज़ा इलाही हो या खौफ इलाही हो, ये एक असासी हुक्म के तौर पे आया। अगला मौजू आता है कि अल्लाह का जिक्र कसरत से करो। ज़िक्र इलाही रूह कायनात है। अलामात क़यामत में हम तफसील से बयान कर चुके हैं कि क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक ज़मीन पर अल्लाह का जिक्र करने वाले होंगे। क़यामत उस वक्त आएगी जब ज़मीन पर वो लोग होंगे जो चौकों में जाके और अपना जानवरों की तरह औरतों के साथ हम बिस्तरी करेंगे, ये हालत होगी उस वक्त। यानी अल्लाह का जिक्र रूह कायनात है। जब तक बंदे में रूह है वो ज़िंदा रहता है। तो अल्लाह का जिक्र इस कायनात की रूह है। जब तक जिक्र रहेगा ये ज़िंदा रहेगी, जिक्र निकल जाएगा तो ये मर जाएगी। तो लिहाजा मोमिन को हुक्म हुआ कि कसरत से जिक्र करें। अगला हुक्म आजमाइश है। किसी भी इम्तिहान में आजमाइश अल्लाह करता है और अल्लाह ये चाहता है कि आजमाइश में उम्मीद और शुक्र के दामन को न छोड़ा जाए। यहाँ हमारी जज्बाती तरबियत का पहलू है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जज्बात से हैं। आजमाइश में भी बंदा जज्बाती होता है, फिर शुक्र और उम्मीद को वाबस्ता रखना, ये जज्बात को काबू में रखना है। क्योंकि आजमाइश में बंदा या नाउमीदी की तरफ चला जा सकता है, वो एक जज्बाती चीज़ हो जाती है। तो लिहाजा अपने सेंटिमेंट्स को कंट्रोल रखना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद कुरान फरमाता है सफ़ा और मरवा में हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा के सब्र, उनकी मुश्किल और अल्लाह के हुक्म पर राज़ी रहना, एक ऐसा अजीब आजमाइश का किस्सा। अल्लाह के नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि अपने बेटे इस्माइल और अपनी बीवी को लो और एक बेआबो गया रेगिस्तान मक्का की वादी में छोड़ के आ जाओ। वो छोड़ आते हैं और हज़रत हाजरा का सब्र और तहम्मुल देखिए कि जब पूछा कि क्यों छोड़ के जा रहे हैं, बता दिया अल्लाह का हुक्म है, वो सब्र से रुकें। फिर अल्लाह ने उस सब्र का नतीजा ये दिया कि आज मक्का जो हरम अपना हरम है, जिसको का मतलब जहाँ पर बैतुल हराम है, अल्लाह का घर है, वो अब पूरी दुनिया का मरकज़ बना हुआ है, जिसको एक आजमाइश की सूरत में
اللہ کی ایک بندی اور اللہ کے ایک بندے نے آباد کیا تھا۔ اس کے بعد حلال و طیب کا ذکر آتا ہے۔ زندگی کے ہر مشرب، ہر پہلو، ہر جہت سے حلال چیز کو اپناؤ، طیب چیز کو اپناؤ، چاہے وہ کھانا ہو، چاہے وہ نفسانی خواہشات کا پورا کرنا ہو، چاہے وہ لباس ہو، چاہے وہ معاملات ہو۔ حلال اور طیب چیزوں کو اپناؤ اور اپنا جو حرام ہیں اور رجس اور نجس چیزیں ان کو چھوڑتے جاؤ۔ پھر حج و عمرہ کا ذکر ہے۔ تقوی کو بطور ذات راہ رکھو، یعنی حج و عمرہ کرنا ہے تو تقوی تمہارا ذات راہ ہونا چاہیے۔ تقوی پر ہم پہلے پارے میں تفصیل سے بات کر چکے ہیں۔ مفادات کا تصادم، یہ بڑا اہم پہلو ہے۔ قرآنی تعلیمات، قرآن کہتا ہے کہ جب مفادات کا تصادم قرآن اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے ساتھ آئے تو مفادات قربان کر دو۔ ہمارے ہاں رویہ نارملی الٹ ہے کہ ہم اتنا حصہ، میٹھا حصہ قبول کر لیتے ہیں جو ہمارے مفادات سے نہیں ٹکراتا، اور وہ حصہ جو ہمارے مفادات سے ٹکراتا ہے اس کو ہم عام طور پہ ترک کر دیتے ہیں۔ اس روش کو قرآن منافقانہ روش کہتا ہے کئی جگہوں پر۔ اس کے بعد روزہ کا حکم، جس کے یہ دن چل رہے ہیں، روزہ فرض ہے۔ کتب علیکم الصیام، ہر شریعت میں روزہ فرض رہا، صورتیں، احوال، واقعات دورانیہ بدلتا رہا۔ تو روزہ فرض کیوں ہے؟ روزہ فرض اس لیے ہے تاکہ پورے سال کے معاملات میں انسان کی جو باطن میں کثافت جمع ہو گئی ہے اور روح اور جسم کی جو ٹکراؤ ہے اس میں، ان کے تقاضوں کے ٹکراؤ میں جو جسم کے تقاضے قوی ہو گئے ہیں، روزہ رکھ کے جسم کے تقاضوں کو مغلوب اور کثرت ذکر سے روح کے تقاضوں کو غالب کیا جائے تاکہ بندہ راہ ہدایت پہ آ جائے۔ اس کے بعد اگلی بات آئی کہ اللہ کے قریب ہو جاؤ اور اللہ سے پکارو، اللہ سے دعا مانگو۔ یہ ایام خاص طور پہ ان چیزوں کے ہیں کہ ہم وقت اللہ کی قربت میں آئیں، اللہ کو پکاریں، اللہ پکار سننے والا ہے، اللہ سے مانگیں۔ اس کے بعد اگلی بات آتی ہے فتنے کا خاتمہ، کہ مومن کا مقصد کیا ہونا چاہیے۔ جہاد ہو اس کا مقصد، زندگی گزارنے کا مقصد وہ یہ ہو کہ وہ امن و امان کو قائم رکھے اور شر، فتنہ اور فساد کا قلعہ کما کرے۔ اس کے بعد آخرت کی طلب کا ذکر آیا کہ دنیا طلبی میں نہ لگے رہنا، بلکہ دنیا کی بھلائی کے ساتھ آخرت بھی لازمی طور پہ طلب کرو اور اس کے لیے بھی اتنی جدوجہد کرو۔ اس لیے ہمیں دعا بھی یہ سکھائی گئی، اللہم آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، یعنی دنیا کے ساتھ آخرت، یعنی دنیا کی طلب بھی ضروری ہے، وہ رکھیں جائز حد تک۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ دنیا بالکل ترک کر دیں، ایسا نہیں، ترک دنیا اسلام کا فلسفہ نہیں ہے، لیکن ساتھ آخرت، وہ دنیا جس کے ساتھ آخرت نہ ہو وہ ترک کرنے کا فلسفہ موجود ہے قرآن و سنت میں، اور وہ دنیا جو آخرت کو ساتھ جوڑ کے رکھے اس کا قرآن اور سنت دونوں میں اجازت ہے کہ اس کو حاصل کرو۔ پھر ناپسندیدہ میں خیر ہونا، فرمایا کہ ہماری بھلائی کو، اللہ کا ہماری بھلائی کو ہم سے زیادہ جاننا، اور اس کے بعد اس لیے مرضی کے خلاف ہونے والے کاموں پر مایوس نہ ہونا۔ یعنی بعض ایسے ناپسندیدہ امور ہوتے ہیں جو ہمارے لیے ناپسندیدہ ہوتے ہیں لیکن ایکچولی اس میں ہمارے لیے خیر ہوتی ہے، لیکن ہم سمجھ نہیں ہوتے، اور عملاً بعض کا ہمارے لیے بڑے اچھے ہوتے ہیں، پریکٹیکلی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں بڑا فائدہ ہوگا، لیکن حقیقتاً وہ ہمارے نقصان میں ہوتے ہیں۔ تو اللہ ہمارے نفع اور نقصان کو ہم سے بہتر جاننے والا ہے، لہٰذا جو اللہ کی طرف سے ہو اس پر صابر اور شاکر رہیں۔ اس کے بعد قانون طلاق کا ذکر آتا ہے، اور قانون طلاق بیان کرتے ہوئے بتایا کہ احسان کا معاملہ کرو، جب جدائی ہو جائے، تعلق توڑنے لگو تو اچھے طریقے سے توڑو۔ یہاں سے یہ سمجھ جائیے کہ اگر قرآن تعلق توڑتے ہوئے اچھے طریقے سے توڑنے کو کہتا ہے تو سمجھ جائیے کہ جب وہ تعلق بنانے کی بات کرے گا تو کتنے اچھے طریقے سے بنانے کا کہے گا۔ یہ بات خود بخود یہاں سے سمجھ آ جاتی ہے۔ اگلا حکم آیا ہے بیوہ کی عدت کے حوالے سے، کہ 4 ماہ 10 دن بیوہ کی عدت ہے، وہ گزارے جس کا شوہر فوت ہو جائے، پھر وہ معروف طریقے سے نکاح کر لے، اور وہ اس کے پاس خود فیصلے کا اختیار ہے، وہ جس سے چاہے نکاح کر سکتی ہے۔ ہمارے ہاں بعض ایسی چیزوں کو مایوس سمجھا جاتا ہے جس کی پوری شریعت اور قرآن اجازت دیتا ہے۔ آخری چیز جو دوسرے پارے میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ خدمت دین میں نیت کی درستگی ہو، سخت محنت جدوجہد ہو، اور اخلاص ہو۔ اخلاص نہیں ہے تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ ایک شہید تھا، احادیث مبارکہ میں تفصیل موجود ہے، اللہ کے حضور حاضر ہوا لیکن جہنم میں پھینکا گیا چونکہ اس کا مقدمہ جھوٹا ثابت ہوا۔ اللہ نے کہا کہ تو اس لیے لڑا کہ تجھے بہادر کہا جائے، میری رضا کے لیے نہیں لڑا۔ ایک غنی کو جہنم میں پھینکا گیا یہ کہہ کے کہ تو اس لیے مال خرچ کرتا تھا کہ تجھے تیری واہ واہ ہو، واہ واہ ہو گئی۔ ایک عالم کو اس لیے جہنم میں پھینکا گیا کہ اس سے کہا گیا کہ تو اس لیے پڑھتا اور تعلیم دیتا تھا کہ تجھے بڑا عالم کہا جائے، سو کہا گیا۔ تو گویا اگر بڑے سے بڑے نیک عمل میں بھی اخلاص شامل نہیں ہوگا تو وہ ردی عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کے ساتھ
قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔